अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब। तो बच्चों आज हम पढ़ने जा रहे हैं उर्दू ग्रेड 5 का लेसन नंबर 3 जिसका नाम है रहमते आलम। तो बच्चों सबसे पहले हम देखेंगे इसकी एक्सरसाइज। तो हमारे पास जो पहला सवाल है वो ये है कि दिए हुए अल्फाज के मायने समझें। तो बच्चों सबसे पहला लफ्ज़ जो है वो हमारे पास है जबर। जबर का मायने होता है जुल्म सिद्ध, मजबूर करना। इसी तरह से अगला लफ्ज़ है उम्मीद। उम्मीद का मतलब होता है ख्वाहिश, आरजू। दरगुजर का मतलब होता है माफ़ी। तकलीफ़ का मतलब होता है दुख या दर्द। हैबत का मतलब होता है डर जाना। खैर का मतलब होता है भलाई। और मलामत करना का मतलब होता है डांट डपट करना, बुरा भला कहना। और मंडलाना का मतलब होता है चक्कर लगाना। तो बच्चों सबसे पहले हमने देखे अल्फाज के कुछ मायने। अब हम चलते हैं अगले सवाल की तरफ जो कि है कॉलम अलिफ में दिए हुए अल्फाज से मुतल्लिका जुमले जो हैं वो हमने सबक में तलाश करके कॉलम बे में लिखने हैं। तो बच्चों कॉलम अलिफ में आप देख सकते हैं कि कुछ अल्फाज दिए गए हैं। अब हमने इनसे रिलेटेड जुमले जो हैं वो सबक से ढूंढ के हमने कॉलम बे में लिखने हैं। तो पहला जो लफ्ज़ है वो है हैबत। बच्चों हैबत का जो जुमला है वो सबक में हमारे पास ये है कि उनके दिल मुसलमानों की हैबत से लरज रहे थे। अगला लफ्ज़ है मुशक्कत। मुशक्कत का जो जुमला हमारे पास सबक में है वो ये है कि अपने गुलाम से ऐसी मुशक्कत ना कराएं जो उसकी ताकत से बढ़कर हो। अगला लफ्ज़ है हमारे पास मलामत। तो बच्चों सबक में हमारे पास मलामत का जुमला ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आज तुम पर कोई मलामत नहीं, जाओ तुम सब आज़ाद हो। तो बच्चों हमारे पास अगला लफ्ज़ है तकलीफ़। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को तकलीफ़ में देखते तो आपका दिल पसीज जाता। आखिरी लफ्ज़ है हमारे पास खैर। तो बच्चों खैर का जुमला जो सबक में है वो ये है कि आपसे भलाई और खैर की उम्मीद है। तो बच्चों अब हम चलते हैं अपने तीसरे सवाल की तरफ जो है सबक के मुताबिक दुरुस्त लफ्ज़ लिख कर खाली जगह को पुर करना है। तो पहला जो हमारे पास सवाल है वो ये है कि मक्का वालों में अब डैश का हौसला नहीं था। तो ऑप्शंस हैं हमारे पास लड़ने और मरने। तो बच्चों यहाँ पे आएगा लड़ने का हौसला नहीं था। मक्का वालों में अब लड़ने का हौसला नहीं था। सवाल नंबर 2 है जो बैतुल्लाह में आ गया उसके लिए डैश है। ऑप्शंस है हमारे पास आसान है, अमान है। तो बच्चों यहाँ पे क्या आएगा, हमने सबक में क्या पढ़ा था कि जो बैतुल्लाह में आ गया उसके लिए अमान है। अगला जुमला है हमारे पास कि एक मर्तबा सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने चिड़िया के घोंसले से उसके डैश उठा लिए। तो यहाँ पे हमने सबक में क्या पढ़ा था, तिनके उठा लिए या बच्चे उठा लिए। वेरी गुड, बच्चे। एक मर्तबा सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने चिड़िया के घोंसले से उसके बच्चे उठा लिए। अगला जुमला है हमारे पास कि ऊंट भूख की वजह से डैश हो गया था। ऊंट बीमार हो गया था या कमज़ोर हो गया था, क्या पढ़ा था हमने सबक में। वेरी गुड, ऊंट भूख की वजह से बीमार हो गया था। हमारे पास जो आखिरी खाली जगह है वो ये है कि जाओ तुम सब डैश हो, गुलाम हो या आज़ाद हो। वेरी गुड, जाओ तुम सब आज़ाद हो। तो बच्चों हमारे पास जो चौथा सवाल है वो ये है कि सवालों के जवाब लिखें। हमारे पास सबसे जो पहला सवाल है वो ये है कि सबक के आगाज़ में किस वाक़े की तरफ इशारा किया गया है। तो बच्चों सबक के आगाज़ में फ़तह मक्का के वाक़े की तरफ इशारा किया गया है। सवाल नंबर 2 है हमारे पास कि वहशी और हिंदा का जुर्म क्या था और इनके साथ क्या सलूक किया गया। तो बच्चों सबक में हमने पढ़ा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का जो कातिल था वो वहशी था और हिंदा जो थी वो कत्ल करवाने वाली औरत थी, हिंदा बिनते उतबा।
جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش ہوئے، دونوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معافی مانگی تو انہیں معافی دے دی گئی۔ پوری انسانی تاریخ میں معافی اور درگزر کی ایسی شاندار مثال نہیں ملتی۔ ہمارا جو تیسرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ خادم اور غلام کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا؟ تو بچوں، خادم اور غلام کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے غلام اور خادم تمہارے بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو تمہارے ماتحت کر دیا ہے۔ ہر مسلمان کو چاہیے کہ جو کھانا وہ خود کھائے اپنے غلام اور خادم کو بھی وہی کھانا کھلائے، اور جو کپڑا خود پہنے ان کو بھی وہی پہنائے۔ اپنے غلام اور خادم سے ایسی مشقت نہ لیں جو اس کی طاقت سے بڑھ کر ہو، اور اگر اس کی طاقت سے بڑھ کر کام لیں تو اس میں اس کی مدد کریں۔ سوال نمبر 4 ہے کہ اہل قریش نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کے جواب میں کیا کہا؟ اہل قریش نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کے جواب میں کہا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خیر اور بھلائی کی امید ہے۔ ہمارے پاس آخری جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ اس سبق میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کون سی خوبیوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ تو بچوں، اس سبق میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جن خوبیوں کا ذکر کیا گیا ہے وہ یہ ہیں: عفو درگزر، رحم و کرم، رحمت للعالمین اور دوسروں کی مدد کرنے والے۔ ہمارے پاس اگلا جو سوال ہے وہ بہت ہی مزے کا اور انٹرسٹنگ ہے۔ تو بچوں، ہمارے پاس ہے پزل، یعنی لفظوں کا کھیل۔ یہاں پہ آپ ایک باکس دیکھ رہے ہیں جس میں مختلف لفظ لکھے گئے ہیں، اور یہاں پہ دائیں طرف کچھ الفاظ دیے گئے ہیں جن کو ہم نے دیکھنا ہے، اور اپنے اس پزل باکس میں ہم نے ان کو ڈھونڈنا ہے اور ان کے گرد دائرہ لگانا ہے تاکہ وہ لفظ بن سکے۔ تو بچوں، جو سب سے پہلا لفظ ہے وہ ہے باطل، دوسرا لفظ ہے صادق، اگلا لفظ ہے امین، ہیبت، نبوت اور قسمت۔ تو اب ہم اس کو فل کرتے ہیں۔ بچوں، پہلا لفظ ہے باطل۔ سب سے پہلی لائن میں سب سے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں کہ بے، الف، توئیں اور لام، باطل، اس کو ہم سرکل کر دیں گے۔ اگلا لفظ ہے صادق۔ یہاں پہ دائیں سائڈ پہ سب سے پہلا لفظ جو ہے وہ ہے سواد، سواد، الف، دال، کاف، کیا بن گیا؟ صادق۔ ٹھیک ہے، اس کو ہم سرکل کر دیں گے۔ اگلا لفظ ہے امین۔ یہاں پہ اب آپ دیکھیں دوسری لائن میں سب سے پہلا لفظ جو ہے وہ ہے الف، اس کے بعد ہے میم، یہ، نون، اس سب کو ہم سرکل کر دیں گے، یہ بن گیا امین۔ اسی طرح سے اگلا لفظ ہے ہیبت۔ تو بچوں، سب سے آخری کالم میں آپ دیکھیں کہ سب سے جو پہلا لفظ ہے وہ ہے ہے، اس کے بعد بڑی ہے اور اس کے بعد بے ہے اور اس کے بعد تی ہے، تو کیا بن گیا؟ ہیبت۔ اگلا لفظ ہے نبوت۔ تو بچوں، چوتھے کالم میں سیکنڈ رو میں آپ دیکھیں کہ یہاں پہ ہے نون، نون کے بعد ہے بے، بے کے بعد ہے واو، اور واو کے بعد پھر واو ہے اور تی، تو یہ کیا بن گیا؟ نبوت۔ ہمارے پاس جو آخری لفظ ہے وہ ہے قسمت۔ تو بچوں، یہاں پہ آپ پہلے کالم میں دیکھیں چوتھی رو ہے، اور پہلے کالم میں چھٹی رو ہے جہاں پہ کاف کا استعمال کیا گیا ہے، لیکن جو پہلے کالم میں چوتھی رو ہے اس میں جو کاف کا استعمال کیا گیا ہے اس سے قسمت نہیں بن رہا۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے جو لاسٹ پہ کاف ہے وہ کاف، سین، میم، تے، اوہ، یہ تو قسمت بن گیا، تو اس کو ہم سرکل کر دیں گے۔ تو بچوں، آج کی جو رحمت للعالمین کے سبق میں ہم نے سب سے پہلے دیکھا کہ الفاظ کے معنی کیا ہوتے ہیں، اور اس کے بعد ہم نے الفاظ دیکھے اور پھر ان سے جملے بنائے۔ اس کے بعد ہم نے خالی جگہ کو پر کیا، اور اس کے بعد ہم نے کچھ سوالات کے جواب دیے۔ آخر میں ہم نے جو ہے وہ لفظوں کا کھیل کھیلا۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ لیسن اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اب ہم جو ہے وہ کل پڑھیں گے وقفہ کے بارے میں، جو ہمارے پاس کچھ قواعد ہیں ان کے بارے میں پڑھیں گے، اور اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔